الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اسلامی و دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ کرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جو نظر و نیاز کی جاتی ہے یا شیخ رحمۃ اللہ علیہ کو عیسیٰ علیہ ثواب کی نیت سے گیارہویں کے نام سے جو تقریب منائی جاتی ہے وہ ہماری شریعت کی روح سے کسی بھی اعتبار سے صحیح اور درست نہیں ہے، اور بالخصوص جو لوگ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام کی نظر و نیاز کرتے ہیں، یہ عمل مسلمانوں کا انتہائی خطرناک ہے، اور یہ وہ اعمال ہیں جو نہ صرف یہ کہ شیخ کے نام سے کیے جاتے ہیں بلکہ میں نے آپ کے سامنے سے پہلے یہ بات ذکر کی ہے کہ خود شیخ کا حوالہ دیا جاتا ہے کہ شیخ نے خود یہ تعلیمات دی ہیں کہ اگر ہمیں کوئی مراد مانگنی ہو، کوئی منت مانگنی ہو، کوئی حاجت ہو ہماری، کوئی ضرورت ہو، تو ہم بقول شیخ زندگی میں بھی اور زندگی کے بعد بھی ہم شیخ کے وسیلے سے واسطے سے کوئی چیز طلب کریں یا مانگیں، اور اس کا طریقہ میں نے آپ کے سامنے تفصیل سے ذکر کیا کہ کس طریقے سے مانگا جائے، اور یہ کہا جائے یا شیخ عبد القادر جیلانی شیخ اللہ، کہ اے شیخ اللہ کے واسطے ہمیں کچھ عطا کر دیجئے، ہمیں کچھ دے دیجئے. کہا یہ جاتا ہے کہ شیخ نے یہ طریقہ بتلایا ہے. آج کے خطبے میں میں یہ بات آپ کے سامنے رکھوں گا کہ یہ ساری باتیں شیخ رحمت اللہ علیہ کی جانب نسبت کی جاتی ہیں جو صحیح اور درست نہیں ہے. شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے خواہ ان کی واعظ و نصیحتیں ہوں یا کتابی شکل میں جو اثاثہ انہوں نے چھوڑا ہے،
वो किताबें हों बशर्ते के उन किताबों की निस्बत आपकी जानिब साबित हो। उन किताबों के अंदर ये सारे उमूर जो मुसलमान उनके नाम पर अंजाम देते हैं उनकी तरदीद की गई है कि शेख के नाम की नजरो नियाज की जाए, ये बात दुरुस्त नहीं है। शेख के वसीले और वास्ते को इस्तेमाल किया जाए, ये बात सही नहीं है। आज मैं शेख की एक मशहूर किताब है और बहुत सारे उलमाए किराम ने ये जिक्र किया है कि ये किताब शेख ही की है और इस किताब की निस्बत भी उनकी जानिब सही है। मशहूर आलम दीन मुफस्सिर मुहद्दिस इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मशहूर तारीख की किताब अलबिदाया वन निहाया में जिक्र किया है कि शेख रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब है गुनियतुत तालिबीन, या उसका जो नाम शेख ने खुद जिक्र किया है अलगुनियतु लितालिबी तरीकुल हक। ये किताब शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की है और इसी तरीके से मशहूर आलिम दीन इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने भी जिक्र किया है ये किताब उन्हीं की है। एक और साहब है हाजी खलीफा, उन्होंने एक किताब ही लिखी है इस सिलसिले में कि जिन उलमाए इस्लाम ने किताबें लिखी हैं उनके नाम जिक्र किए हैं, उनकी किताबों का नाम भी दर्ज किया है अपनी किस किताब के अंदर जिसे लोग कश्फ-उज़-ज़ुनून के नाम से जानते हैं। इस किताब के अंदर भी शेख की जानिब इस किताब की निस्बत की गई है कि गुनियतुत तालिबीन या अलगुनियतु लितालिबी तरीकुल हक, ये शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है और ये किताब हमारे और आपके दरमियान मौजूद है। आपके हिंदुस्तान में इस किताब का तर्जमा हो चुका है उर्दू जबान में, अरबी जबान में ये किताब है लेकिन इसका तर्जमा मिलता है, कुतुब खानों में आपको मिल जाएगा। मेरे पास ये किताब मौजूद है असली शक्ल में और जो अरबी जबान में आपकी किताब है वो दो जिल्द में किताब है, जो इंटरनेट पर पीडीएफ की शक्ल में मौजूद है, मोबाइल में कंप्यूटर पर आप उसको डाउनलोड करके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि इस किताब में क्या लिखा हुआ है। आइए, शेख के नाम से जो आमाल किए जाते हैं वो शिर्किया आमाल हैं या बिदात पर मबनी आमाल हैं, और कहा यह जाता है कि शेख ने ये बात फरमाई है, शेख ने ऐसा करने को कहा है और ये बात उसी तरीके से है जिस तरीके से आइम्मा मुज्तहिदीन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहमतुल्लाह अलैह, इन चारों आइम्मा ने अपने शागिर्दों को खास वसीयत की है, नसीहत की है कि दीन के हर मसले में मेरी ही बात न मान लेना, मेरी ही बात को सही न समझ लेना, और ख़ास तौर से जब हमारा कोई मसला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के खिलाफ आ जाए तो फौरन हमारे मसले को छोड़ देना। हर इमाम ने ये वसीयत की अपने शागिर्दों को, नसीहत की, लेकिन हुआ क्या, बाद में आने वाले लोगों ने यह तय कर लिया कि हमें हर हाल में अपने इमाम ही की माननी है, चाहे उसकी बात कुरान के खिलाफ हो, चाहे उसकी बात हदीस रसूल के खिलाफ हो, चाहे दीन और शरीयत के किसी कायदे रूल के खिलाफ हो उसकी बात, लेकिन हमें हर हाल में अपने ही इमाम की माननी है। और लोगों को यह समझाया जाता है कि इमाम साहब ने यह फरमाया है, इमाम साहब ने ऐसा कहा है, हालांकि इमाम साहब ने ये बात नहीं फरमाई है, उन्होंने तो नसीहत की है कि अगर हमारी कोई बात हदीस के खिलाफ हो जाए तो हमारी बात छोड़ देना और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मानना और तस्लीम करना। इसी तरीके से शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का मसला है, जिंदगी भर शेख शिर्क की तरदीद करते रहे, बिदात की तरदीद करते रहे, लेकिन आज उन्हीं के नाम से शिर्किया आमाल मुसलमान अंजाम देते हैं, बिदाती आमाल मुसलमान अंजाम देते हैं। आइए शेख की तालीमात
मैं शुरू करूं, शेख ने अपनी इसी किताब के अंदर जिसका नाम मैंने जिक्र किया है बुनियतु तालिबीन या अलगुनियतु लितालिबी तरीकुल हक, इसकी जिल्द नंबर 1 अरबी नुस्खे का हवाला है ये, और सफा नंबर 92 पर शेख ने एक बाब कायम किया है। बाब क्या है? बाब है वल अदबू फिद दुआए, अगर कोई शख्स दुआ करना चाहता है, दुआ का मतलब होता है कि आप अल्लाह रब्बुल इज्जत से कोई फायदा हासिल करने के लिए या किसी नुकसान मुसीबत परेशानी को टालने के लिए अल्लाह ताला के सामने आप दस्ते दुआ दराज करें, उससे दरख्वास्त करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ये फायदा ते तू मुझे पहुंचा दे, या ये जरर ये नुकसान या ये परेशानी या तकलीफ मेरी दूर फरमा दे, इसको दुआ कहा जाता है। शेख ने अपनी इसी किताब के अंदर एक बाब कायम किया है, और दुआ कैसे की जाए, दुआ की इब्तिदा कैसे की जाए, उसका तरीका क्या है, वो तरीका शेख ने जिक्र किया है। क्या फरमाते हैं शेख ने लिखा है, अय्यमुद्दा यदेहि, कि सबसे पहले बंदा दोनों अपने हाथ दराज करे, अल्लाह ताला के सामने अपने दोनों हाथ उठाए, ये पहला अदब। दूसरा अदब दुआ का, दुआ करने का, दुआ मांगने का क्या है, वह यहमद अल्लाह, हाथ उठाकर अल्लाह रब्बुल इज्जत की तारीफ करे। जिस तरीके से हम नमाज में खड़े होते हैं, लोग पढ़ते हैं सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की तारीफ, या सूरह फातिहा पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्द व सना है, उसकी तारीफ है। अगर आप सही तरीके से दुआ मांगना चाहते हैं तो उसका दूसरा अदब यह है कि आप अल्लाह ताला की हम्द व सना बयान करें, और उसके बाद अगला अदब शेख ने फरमाया वयुसल्ली अलन्नबी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजे, दरूद इब्राहिमी जिसको कहा जाता है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद, ये दोनों दरूद हम हर नमाज में अत्तहियात के बाद पढ़ते हैं। लिहाजा तीसरा अदब यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजे। शेख ने यह नहीं फरमाया कि अल्लाह के रसूल से मांगे, लोग ये समझ सकते हैं कि यहां कोई वास्ता इसलिए जिक्र किया है शेख ने कि अल्लाह के रसूल से मैं मांगना है, अल्लाह के रसूल से नहीं मांगना है, अल्लाह के रसूल पर दरूद भेजना है, ना अल्लाह के रसूल के वास्ते से मांगना है और ना ही किसी नबी किसी और वली के वास्ते से मांगना है, ना शेख अब्दुल कादिर जिलानी के वास्ते से मांगना है, तो अल्लाह के रसूल पर दरूद भेजे, ये तीसरा अदब। और उसके बाद शेख ने जो असल बात बयान फरमाई है वो ये है, सुम्मा यसअल अल्लाह हाजतहु, ये सब करने के बाद अल्लाह ताला के सामने अपनी हाजत और जरूरत रखे। आइए कहां है वो लोग जो ये कहते हैं कि शेख ने ये फरमाया है कि अगर किसी को कोई चीज अल्लाह से मांगनी है तो क्या करे, या शेख अब्दुल कादिर जिलानी शयअन लिल्लाह, अल्लाह के वास्ते आप मुझे कुछ दे दीजिए, ये बात कहते हैं, शेख ने ये फरमाई है, शेख ने ये बात नहीं फरमाई। शेख ने दुआ का जो सही तरीका है, दुआ एक अहम तरीन इबादत है जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगी जानी चाहिए, किसी से नहीं मांगनी है हमें। शेख ने इसके अंदर यही तालीम अपने शागिर्दों को दी, और जो किताब छोड़कर गए हैं उस किताब में ये तालीमात लिखी हुई हैं कि बंदे को दुआ कैसे करनी है और अपनी हाजत और जरूरत किसके सामने रखनी है। आया शेख अब्दुल कादिर जिलानी से मांगनी है या अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगनी है, तो शेख जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने साफ कर दिया कि उन्होंने ये तरीका नहीं बताया कि उनके वास्ते से दुआ मांगी जाए। दुआ हाजत जरूरत अगर किसी को रखनी है तो वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने अपनी हाजत और जरूरत रखे। आइए और आगे चलते हैं। शेख ने इसी किताब के अंदर
جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 91، اس پر شیخ لکھتے ہیں وَيُكْرَهُ أَن يُقْسِمَ بِأَبِيهِ أَوْ بِغَيْرِ اللَّهِ فِي الْجُمْلَةِ فَإِنْ حَلَفَ حَلَفَ بِاللَّهِ وَإِلَّا لِيَصْمُتْ. شیخ رحمت اللہ علیہ نے شرکیہ اعمال اور شرک کے جو دروازے جہاں سے کھلتے ہیں ان سارے دروازوں کو شیخ نے بند کیا، اور سخت الفاظ میں یہ باتیں اپنی کتاب میں انہوں نے درج کی ہیں. کیا لکھتے ہیں شیخ؟ شیخ لکھتے ہیں وَيُكْرَهُ، اور علماء نے یہاں یُكْرَهُ کا معنی يَحْرُمُ لکھا ہے، یعنی جو بات کہنے جا رہے ہیں وہ بات ناپسندیدہ ہے، حرام ہے، جائز و درست نہیں ہے کسی بھی شخص کے لیے. کیا جائز نہیں؟ کہتے ہیں اَن يُقْسِمَ بِأَبِيهِ، کہ انسان اپنے باپ کی قسم کھائے. پہلے بھی اور آج بھی ہمارے سماج اور معاشرے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے باپ کی قسم کھاتے ہیں، دادا کی قسم کھاتے ہیں، آبا و اجداد کی قسم کھاتے ہیں، ماں کی قسم کھاتے ہیں، اپنی قسم کھاتے ہیں، اپنے سر کی قسم کھاتے ہیں، آپ کے سر کی قسم کھاتے ہیں، اور نہ جانے کس کس کی قسم کھاتے ہیں، کسی ولی کے نام کی قسم کھاتے ہیں، کسی بزرگ کے نام کی قسم کھاتے ہیں، غرض ہے کہ بہت ساری چیزوں کی قسمیں ہمارے سماج اور معاشرے میں کھائی جاتی ہیں. لیکن شیخ نے فرمایا کہ آپ اپنے باپ دادا کی قسم کھائیں یا مخلوق میں سے کسی چیز کی بھی قسم کھائیں، یہ قسم کھانا جائز اور درست نہیں ہے. او بغیر اللہ فی الجملتے، یا مجموعی طور سے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور چیز کی آپ قسم کھائیں، یہ بات جائز و درست نہیں ہے، حرام اور ممنوع ہے. اس کے بعد شیخ کہتے ہیں فَإِنْ حَلَفَ حَلَفَ بِاللَّهِ وَإِلَّا لِيَصْمُتْ، اگر کسی کو قسم کھانی ہے، ویسے تو قسم کھانے سے بچنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ آپ قسم نہ کھائیں، لیکن اگر ایسی صورتحال پیش آ گئی ہے کہ آپ کو قسم کھانا ہی ضروری ہے تو کیا کس کی قسم کھائیں؟ کہتے ہیں حلف باللہ، اللہ تعالیٰ کی قسم کھائیں. وَإِلَّا لِيَصْمُتْ، ورنہ خاموش رہے، زبان کو بند رکھیں، مخلوق میں سے کسی بھی چیز کی آپ قسم نہ کھائیں. کیوں مخلوق میں سے کسی چیز کی قسم نہ کھائیں؟ شریعت نے آخر کیوں منع کیا ہے؟ شیخ نے اس سے آخر کیوں منع فرمایا ہے؟ شیخ کی یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پر مبنی ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول کو فرماتے ہوئے میں نے سنا ہے، آپ نے فرمایا من حلف بغیر اللہ فقد اشرک، جس شخص نے اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کی قسم کھائی اس نے شرک کیا. غیر اللہ کی قسم کھانا یہ شرکیہ عمل ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ لوگوں کو شرک کی تعلیمات دینے والے نہیں تھے، شرک کی دعوت دینے والے نہیں تھے، بلکہ شیخ نے شرک یا اعمال کے جتنے بھی راستے ہو سکتے ہیں، جتنے بھی دروازے ہو سکتے ہیں، شیخ نے وہ سارے کے سارے دروازے بند فرما دیے. لیکن افسوس ہے اس امت پر کہ یہ شیخ کے نام پر ہی شرک کرتی، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر بھی مسلمان شرک میں مبتلا ہیں، چاہے وہ شرک اصغر ہو یا شرک اکبر ہو، ہر طرح کا شرک ہمارے درمیان موجود ہے، جبکہ ہماری شریعت نے شرک کے جتنے بھی راستے ہو سکتے تھے ان سارے راستوں کو بند کیا ہوا ہے. اور آئیے شیخ کی تعلیمات میں سے آگے اسی کتاب کے اندر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 91 میں آپ نے قبرستان میں جانے کے داخل ہونے کے جو آداب ہیں ان سے متعلق باب قائم کیا ہے کہ انسان قبرستان میں جائے تو اس کے لیے کچھ آداب ہیں، قبرستان میں داخل ہونے کے ساتھ جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ دعا ذکر کرنے کے بعد شیخ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، لکھتے ہیں، کیا ہے؟ وَإِذَا زَارَ قَبْرًا لَا يَزَعُ يَدًا عَلَيْهِ، جب انسان
قبر کی کسی قبر کی زیارت کرے. ہمارے دین ہماری شریعت میں قبرستان کی زیارت کی ترغیب دلائی گئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی نہیتکم عن زیارۃ القبور فزوروها. آپ نے کہا کہ میں نے تمہیں قبرستان کی قبروں کی زیارت سے منع کر دیا تھا لیکن اب میں تم کو اجازت دیتا ہوں یا حکم دیتا ہوں میں تم کو قبرستان کی زیارت کیا کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے ابتدائی دور میں ابتدائی زمانے میں جب نئے نئے لوگ ایمان لائے تھے مسلمان ہوئے تھے اور ان کا عقیدہ پختہ نہیں ہوا تھا اس وقت قبرستان کی زیارت سے آپ نے منع فرما دیا تھا. لیکن جب مسلمانوں کا عقیدہ پختہ ہو گیا کہ مردوں سے ہمیں نہیں مانگنا ہے, مردوں سے مدد طلب نہیں کرنی ہے, ان کے سامنے حاجت و ضرورت نہیں رکھنی ہے, جب مسلمانوں کا عقیدہ پختہ ہو گیا تب اللہ کے رسول نے کہا فزوروها, اب تم قبرستان کی زیارت کیا کرو. آخر قبرستان کی زیارت کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے وہ بھی ذکر فرما دیا فإنها تذكر الآخرة. قبروں کی زیارت کرنے سے, قبرستان جانے سے آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے کہ ایک دیکھنا ایک دن آپ کو بھی یہیں آنا ہے, سنسان جگہ میں آنا ہے, آپ کا کوئی جہاں مددگار نہیں ہوگا. اگر کوئی چیز آپ کی مددگار ہو سکتی ہے تو وہ آپ کے اپنے اعمال ہوں گے, اس کے علاوہ دنیا کی کوئی چیز آپ کے کام نہیں آئے گی. قبرستان اس لیے جائیں آپ عبرت اور نصیحت حاصل کریں, اللہ کے آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے, اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جن مشہور ہستیوں کے مزاروں پر آج لوگ جاتے ہیں زیارت کے نام پر جاتے ہیں, حالانکہ یہ جائز نہیں ہے اس طرح کی زیارت کرنا, شریعت نے اس سے ہی منع فرمایا ہے, تو کیا واقعی وہاں کوئی ایسا منظر ہوتا ہے جہاں آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہو؟ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کے مزار پر لاکھوں لوگ جاتے ہیں, یا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی قبر کی زیارت کے لیے لاکھوں لوگ اکٹھا ہوتے ہیں جاتے ہیں. وہاں کوئی ایسی چیز ہے جس سے آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے؟ باجا ہوتا ہے, گانا ہوتا ہے, محفلیں ہوتی ہیں, مجلسیں ہوتی ہیں, قمقمے ہوتے ہیں اور بے پناہ روشنی ہوتی ہے. قبرستان کا یہ مقصد نہیں ہے, قبروں کی زیارت کا مقصد یہ نہیں ہے, اور نہ وہاں جا کر قبروں کی زیارت کا جو مقصد بیان کیا گیا وہ حاصل ہوتا ہے. تو جو عام قبرستان ہے وہاں آپ جائیں زیارت کے لیے. شیخ نے آگے فرمایا اس کے آداب کیا ہیں, کسی کی قبر کی زیارت کرے تو کیا کرے؟ کہا لا یزعو یدن علیہ. سب سے پہلی چیز, سب سے پہلی ہدایت شیخ نے یہ فرمائی ہے کہ قبر پر اپنا ہاتھ نہ رکھے. لوگ جاتے ہیں قبر پر ہاتھ رکھتے ہیں. ہاتھ کیوں رکھتے ہیں؟ برکت حاصل کرنے کے لیے ہاتھ رکھا جاتا ہے. اگر قبر پختہ نہیں ہے تو لوگ اس کی مٹی لے کے اپنے چہرے پر ملتے ہیں, جسم پر ملتے ہیں تاکہ ان کی بیماری ٹھیک ہو جائے, درست ہو جائے. شیخ نے کہا یہ طریقہ درست نہیں ہے. یا اگر قبر پختہ بھی ہے تو اس کے اوپر جو قلائی ہوتی ہے, جو رنگ ہوتا ہے, چلو وہی کچھ دھول مٹی آ جائے ہاتھ میں اور اس سے برکت حاصل ہو جائے. شیخ نے کہا کہ قبر پر جا کر ہاتھ نہیں رکھنا ہے. یہ چیز اس امت کو شرک تک لے جا سکتی ہے, شرک میں مبتلا ہو سکتا ہے انسان. شیخ نے شرک کا یہ دروازہ بند کر دیا کہ ہاتھ نہیں رکھنا ہے قبر پر. اور آگے دیکھیے شیخ کی ہدایت, آگے فرماتے ہیں وَلَا يُقَبِّلُهُ, اور قبر کو بوسہ نہیں دینا ہے. لوگ قبر پر جانے کے بعد بوسہ بھی دیتے ہیں, چوما چاٹی بھی کرتے ہیں قبر کی. کیوں کرتے ہیں؟ یا تو بہت زیادہ محبت یا عقیدت میں چوما چاٹی کرتے ہیں, یا یہ کہ قبر والے سے کوئی فیض حاصل کرنا چاہتے ہیں, کوئی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس کو راضی کرنا چاہتے ہیں, اس کو خوش کرنا چاہتے ہیں. اس لیے قبر کی
कब्र को बोसा दिया जाता है। शेख ने फरमाया कि कब्र को बोसा नहीं देना है, वला युकब्बिलुहु। और उलमा ने इसका हुक्म क्या लिखा है, जो लोग कब्रों पर जाते हैं और वहां चूमा चाटी करते हैं, बोसा देते हैं कब्र को, उलमा ने साफ साफ लिखा है वहुआ मुनकरुन मुहर्रमुन, ये बुरी बात है, हराम है कब्र को बोसा देना, कोई भी कब्र हो। माफ फरमाइएगा, यहां तक कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र भी हो उसको भी बोसा नहीं देना है। और उसके बाद कोई वली है, कोई बुजुर्ग है, कोई भी इंसान है, उसकी कब्र को बोसा नहीं देना है, ये हराम है हमारी शरीयत के अंदर। और उलमा ने लिखा है वज़रियतुन इला शिर्क, और ये चीज शिर्क तक ले जाने वाली है, ये तो उलमा ने लिखा है। लेकिन शेख ने जो अल्फाज लिखे हैं आइए वो इससे कहीं ज्यादा सख्त। मैंने जो आम बात आपके सामने रखी है, शेख का जो हुक्म है इस सिलसिले में आइए देखिए, कहते हैं ला युकब्बिलुहु फइन्नहु आदतुल यहूद, कब्रों को बोसा न दे इंसान, क्यों, इसलिए कि ये यहूदियों की आदत है। यहूद नसारा या और जो दुनिया में लोग गैर मुस्लिम बसते हैं वो अपने लीडरों रहनुमाओं या इसी तरीके से बुजुर्गों की खबरों को बोसा देते हो, ये उनका मसला है, लेकिन हमारे दीन हमारी शरीयत ने इसकी इजाजत नहीं दी है। ये यहूदियों की आदत, उनका तरीका है, और हमारी शरीयत ने यहूदियों की मुशाबहत इख्तियार करने से, गैर मुस्लिमों की मुशाबहत इख्तियार करने से मना फरमाया है। का फइन्नहु आदतुल यहूद, और उसके बाद कहते हैं वला यकूद अलैहि, और कब्र पर बैठे भी ना, ये कब्र की बेहुरमती वाली चीजें, कुछ लोग हैं कब्र की कोई परवाह नहीं करते, कब्रों में कब्रों को रौंदते चले जाते हैं, बैठते भी हैं कब्रों पर बैठे ना, वला यत्तकियू इलैहि, और ना ही कब्रों को टेक लगाए, ये भी कब्र की बेहुरमती की दलील है, इंसान टेक लगाए कब्र की। और उसके बाद फरमाते हैं वला यदूसू, कब्रों को अपने पैरों से रौंदे नहीं, कब्रस्तान में इंसान जाए तो देख कर चले कि कहीं किसी की कब्र तो नहीं है, कब्र को बचा कर चले, आपके कदमों के नीचे कब्रें नहीं आनी चाहिए। ये हिदायत है हमारी शरीयत की, ये तालीमात हैं शेख की। और उसके बाद शेख ने जिक्र किया है कि इंसान कब्र वालों के लिए बख्शिश की दुआ फरमाए। शेख ने कहा कि कब्र वालों से नहीं मांगना है, कब्र वालों से दुआ नहीं करना है, बल्कि कब्र वाले आपकी दुआ के मोहताज, उनको आपकी दुआ की जरूरत है। तो कब्र वालों के लिए कौन सी दुआ करनी है, दुआए मगफिरत करनी है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाह माफ फरमाए, लोगों के दर्जात बुलंद फरमाए। तो आप तसव्वुर कीजिए, क्या शेख ये कह सकते हैं कि मेरे वास्ते से इस तरह से दुआ किया करो, या अल्लाह से मांगा करो, या शेख अब्दुल कादिर जीलानी शेख। शेख ने जो हिदायत, जो तालीमात जिक्र की हैं, उन सारी हिदायत से ही बात मालूम होती है कि शेख के वास्ते से कोई चीज नहीं मांगनी है, शिर्क या दरवाजे सारे शेख ने बंद करने की कोशिश की है। आइए एक और बात मैं आखिर में जिक्र कर दूं, शेख ने इसी किताब के जिल्द नंबर 1 और सफा नंबर 96 अरबी नुस्खे का हवाला है, ये शेख ने जिक्र किया है, एक और दरवाजा है शिर्क का, उसको बंद किया है। कहते हैं वह तुकरहु अत्तियरतु वला बासा बित्तफाउ, शेख फरमाते हैं बदशगुनी ये हराम और नाजायज। मैंने इस सिलसिले में जब सफर का महीना आया था कई दफा ये बात आपके सामने रखी है, कुछ लोग बदशगुनी लेते हैं कुछ चीजों से, घर से निकले और रास्ते में कुत्ता आ गया या वो रास्ता काट कर चला गया तो घर वापस आ गए, ड्यूटी पर नहीं गए, क्यों, इसलिए कि कुत्ता रास्ता काट कर गया। घर से निकले बिल्ली सामने आ गई, घर से निकले कोई नापसंदीदा शख्स नजर आ गया, उसकी शक्लो सूरत नजर आ गई, या जिससे आपका हमेशा झगड़ा रहता है दरवाजा खोला वही नजर आ गया। उसके बाद घर में वापस आ गए, घर वालों ने पूछा क्या बात है, ड्यूटी नहीं जाएंगे, कहा कि नहीं जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे, आज मैंने फला मकरूह इंसान का चेहरा देखा हुआ है,
उसकी वजह से कोई खतरा हो सकता है, कोई परेशानी हो सकती है। घर से निकले, रोड पर गए, देखा एक्सीडेंट हो गया है, घर वापस आ गए। क्यों? इसलिए कि एक्सीडेंट हो गए, इससे मालूम होता है कि कोई खतरा आगे मौजूद है, हमारे लिए भी कोई खतरा हो सकता है। हमारी शरीयत इसको बदशगुनी कहती है। मुसलमान को इन सारी चीजों पर यकीन नहीं करना है, इन सारी चीजों के साथ सिलसिले में सोचना ही नहीं है। शेख ने लिखा है कि ये काम हराम है, लेकिन बहुत से लोग हैं जो इसमें मुब्तला है, लिहाजा मैं गुजारिश करूंगा, अब तक हमसे अगर ये गलती होती रही है तो अब इसकी इसलाह हो जानी चाहिए। अब ऐसी कोई चीज नहीं होनी चाहिए कि आप फला की वजह से घर में आके बैठ गए, फला से बदशगुनी आपने हासिल कर ली, ऐसी कोई चीज नहीं होनी चाहिए। शेख ने कहा, उसके बाद कहा वला बास बित्तफाउल, और नेक फाल में कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह ने आपके लिए जो फैसला किया है उसके सिलसिले में आप अच्छी उम्मीद रखें। शरीयत ये चाहती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत का मंशा ये है, अगर कोई शख्स बीमार होता है तो आप तरह तरह के वसवसों में मुब्तला हो जाए कि मालूम नहीं कि कौन सा खतरा मेरे लिए आ गया है, कौन सी परेशानी आ गई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मौके से जो शख्स इबादत करने जाए उसके लिए जो दुआ सिखाई है, वो दुआ क्या है? वो दुआ है ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, कोई हर्ज नहीं, कोई बात नहीं। और ये जो बीमारी है इसका फायदा है, तुम तो सोचते इसका नुकसान है, लेकिन इस बीमारी का भी फायदा है। क्या फायदा है? तहूर, गुनाहों से अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने मोमिन बंदे को पाक करना चाहता है। उसकी बहुत सारी गलतियां इस दुनिया ही में परेशानी और मुसीबत में उतला करके मिटाना चाहता है, खत्म करना चाहता है। आखिरत में उसका मुआवजा ना हो, हिसाब ना हो, दुनिया ही में ये चीज बराबर सराबर हो जाए, अल्लाह ताला ये चाहता है। तो मुसीबत भी एक मोमिन पर आती है, बीमारी भी एक मोमिन पर आती है, वो भी खैर लेकर आती है, उसमें भी खैर है, लेकिन शर्त यह कि आप सब्र का मुजाहरा करें। तो मैं आज ये कर रहा था, नेक साल में कोई हर्ज नहीं है, इस तरह की अल्लाह ताला से आप अच्छी उम्मीद रखें। शेख ने यह बात जिक्र की और उसके बाद अल्लाह के रसूल की एक हदीस से इस्तदलाल करते हुए आपने फरमाया, जिस शख्स को बदशगुनी की वजह से कोई काम करने से कोई चीज रोक दे तो उसने शिर्क किया है। आप घर से निकले, कुत्ता या बिल्ली आपके सामने आ गई, आप वापस आ गए, ये कौन सा अमल है? शरीयत की निगाह में ये शिरकिया अमल है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की निगाह में ये शिरकिया अमल है। और क्यों शिरकिया अमल है? आइए देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मन रद्दत हो अत्तियरतु अन हाजत ही फकद अशरक। इमाम अहमद ने इस हदीस की रिवायत की है और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को सही करार दिया है। अल्लाह के रसूल का इरशाद है, मन रद्दत हो अत्तियरतु, बदशगुनी जिस इंसान को उसकी हाजत और काम से वापस कर दे, लौट आए इंसान बदशगुनी की वजह से, फकद अशरका, तो यकीनन उसने शिर्क किया। ये शिर्किया अमल है। और इतना ही नहीं, शेख जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने और भी इस सिलसिले में हिदायत इस उम्मत को दी है, इसी किताब के जिल नंबर एक सफा नंबर 96 पर लिखा है, वैजा रा शयन यततय्यर मिनहु قَالَ اللَّهُمَّ لَا يَأْتِي بِالْحَسَنَاتِ إِلَّا أَنْتَ وَلَا يَذْهَبُ بِالسَّيِّئَاتِ إِلَّا أَنْتَ। शेख जिलानी कहते हैं कि अगर कोई नाखुशगवार चीज किसी इंसान को नजर आ जाए, कोई परेशानी घर से निकलने के बाद या घर के अंदर कहीं भी इंसान परेशानी कोई उसको नजर आए और दिल में वसवसे पैदा होने लगे कि ये फला की वजह से ऐसा हुआ है, तो क्या करे इंसान? कहते हैं कि ये दुआ करे, क्या है? अल्लाहुम्मा ला याती बिल हसनात इल्ला अंत, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत नेकियां भलाइयां खैर दुनिया की और वो सारी नेमतें तू ही ला सकता है, तू ही अता कर सकता है, परेशानियां आसानियां सब तेरी जानिब से हैं, ये दुआ करे। और कहे वला यज़हबु बिस्सैयाति इल्ला अंत, और जो कह लीजिए बुराइयां हैं उनको दफा कर सकता है तो तू ही दफा कर सकता है, मुसीबत और परेशानी को अगर कोई टाल सकता है तो तेरी ही जात, तेरे अलावा न कोई नफा पहुंचा सकता है न कोई नुकसान पहुंचा सकता है,
ایک مسلمان کو یہ اعتقاد یہ عقیدہ رکھنا چاہیے اور اس کے بعد کہے لا حول ولا قوۃ الا باللہ. حالانکہ یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, لیکن شیخ رحمت اللہ علیہ نے جو ہدایات دی ہیں, جو تعلیمات بیان کی ہیں, یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کے ذریعے سے شرک کے راستے اور دروازے کھلتے ہیں. شیخ نے شرک کے جتنے بھی طریقے راستے دروازے ہو سکتے تھے ان کو بند کرنے کا حکم فرمایا ہے, ہدایت دی ہے. اور اگر کسی کو یقین نہ ہو تو کتاب جا کر دیکھ سکتا ہے, اردو زبان میں اس کتاب کا ترجمہ موجود ہے, عربی زبان میں یہ کتاب موجود ہے, اس کتاب کو دیکھ سکتا ہے شیخ کی یہ تعلیمات. لہذا میں گزارش کروں گا اس امت کے مسلمانوں سے اور خاص طور سے ان مسلمانوں سے جو شیخ جیلانی سے بے پناہ عقیدت رکھتے ہیں, محبت رکھتے ہیں, ہم بھی شیخ سید جیلانی سے عقیدت رکھتے ہیں, محبت رکھتے ہیں, لیکن اتنی ہی عقیدت اور محبت رکھتے ہیں جتنی عقیدت اور محبت رکھنے کی شریعت نے اجازت دی. اس سے آگے آپ کو نہیں بڑھنا ہے. ایک صاحب سے طالب علمی کے زمانے میں بحث ہو رہی تھی اسی موضوع پر, کہا کہ آپ لوگ اللہ کے رسول کو نہیں مانتے, ہمارے اوپر جو صحیح العقیدہ مسلمان ہیں ان کے اوپر سب سے بڑا الزام اور سب سے بڑی گالی اگر ان کے لیے کوئی ہو سکتی ہے تو وہ یہ ہے کہ آپ رسول کو نہیں مانتے, نبی کو نہیں مانتے. آپ سوچئے کہ اگر کوئی شخص نبی اور رسول کو نہ مانے, اس پر ایمان نہ رکھے, اس کی اتباع نہ کرے, اس کی اطاعت نہ کرے, اس کی پیروی نہ کرے, کیا مسلمان ہو سکتا ہے؟ نہیں مسلمان ہو سکتا ہے. لیکن الزام لگانے والے یہی الزام دیتے ہیں کہ آپ نبی رسول کو مانتے ہیں. میں نے پوچھا کہ ٹھیک ہے آپ کا یہ الزام ہے, آپ بتائیں کہ آپ نبی رسول کو کتنا مانتے ہیں؟ آپ سوچ سکتے ہیں کیا جواب ہو سکتا ہے؟ کہا کہ ہم تو اتنا مانتے ہیں کہ اللہ تعالی سے بھی زیادہ مانتے ہیں, نبی اور رسول کو اللہ سے زیادہ مانتے ہیں. یہ جہالت کی بات ہے. قرآن اگر ہم پڑھتے ہیں, قرآن نے صاف الفاظ میں ذکر کیا ہے الذین آمنوا اشد حبا للہ, جو صاحب ایمان ہیں انہیں سب سے زیادہ محبت کس سے ہے؟ اللہ رب العزت سے. اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرنی ہے, لیکن المیہ ہمارا یہ ہے کہ ہم تو قرآن پڑھتے ہی نہیں ہیں اور جو پڑھتے ہیں وہ سمجھتے نہیں کہ اس قرآن میں لکھا کیا ہے, ہمیں کس سے سب سے زیادہ محبت کرنی چاہیے اور کس سے نہیں کرنی چاہیے, اور محبت کا پیمانہ کیا ہے, درجہ کیا ہے, کس سے کتنی محبت کرنی ہے, اولاد سے کتنی محبت کرنی ہے, بیوی سے کتنی محبت کرنی ہے, والدین سے کتنی محبت کرنی ہے. اگر قرآن نہیں پڑھیں گے تو ہمیں معلوم نہیں ہوگا کہ ہمیں کس سے کتنی محبت کرنی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن حدیث کو سمجھنے کی اور پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور خاص طور سے شیخ جیلانی رحمت اللہ علیہ کی شرک کی تردید میں اور بدعات کی تردید میں جو ان کی ہدایات ہیں, جو تعلیمات ہیں, ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.